इफसियों का खत दूसरा बाब 13वीं 14वीं और उसकी 15वीं और 16वीं, ये 4 वर्सेस को सुनिएगा। और क्या खूबसूरत गुड फ्राइडे के मुतालिक यहां पर बातें मंदर्ज हैं। मगर तुम जो पहले दूर थे, अब लिखा है मसीह यीशु में मसीह के खून के सबब से क्या लिखा है, नजदीक हो गए। 14वीं आयत में लिखा है इन बच्चों को अलग अलग बिठाएं, इन तीनों को अलग अलग बिठाएं, जल्दी से इन तीनों को अलग बिठाएं। 14वीं वर्ष में लिखा है क्योंकि वही हमारी सुलह है जिसने दोनों को एक कर लिया, बोलो एक कर लिया, और जुदाई की दीवार को जो बीच में थी बोलो ढा दिया। 15वीं आयत में लिखा है चुनाचे उसने अपने जिस्म के जरिए से दुश्मनी यानी वो शरीयत जिसके हुक्म लिखा है खुदा के जाबतों के तौर पर थे, माकूफ कर दी, बोलिए माकूफ कर दी, ताकि दोनों से अपने आप में एक नया इंसान पैदा करके सुलह करा दे, बोलो सुलह करा दे। आगे 16वीं आयत में लिखा है और सलीब पर दुश्मनी को मिटाकर और उसके सबब से दोनों को एक तन बनाकर खुदा में मिला दे, बोलो खुदा में मिला दे। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत रखे। हाथ उठाकर बोलो आमीन। बैठ जाइए, तशरीफ रखिए। अजीजों, आज इस गुड फ्राइडे के मौका पर हम यीशु मसीह के लहू की ताकत और उसकी कुदरत पर बात करेंगे। आमीन। यहां पर अजीजों याद रखिएगा जिन वर्सेस को हमने पढ़ा है, सबसे पहले बाइबल ये कहती है तुम दूर थे और गैर अकवाम होने के नाते याद रखिएगा दूर दूर तक हमारा यीशु मसीह के नाम से और उसकी जात से कोई तल्लक नहीं था। बोलो हाँ के ना, हमारा कोई तल्लक नहीं था, क्योंकि हम नहीं जानते हमारे आबाओ अजदाद किस परिवार से थे, किस नस्ल से, किस घराने से थे। पर एक बात तो क्लियर है कि हम यहूदी नहीं थे। ऐसा है कि नहीं, बोलिए। और बाइबल ये कहती है तुम जो दूर थे, अब लिखा है मसीह यीशु में, लिखा है मसीह के खून के सबब से नजदीक हो गए। अजीजों, ये यीशु मसीह के ब्लड की पावर है, ये उसके लहू की ताकत और कुदरत है कि वो दूरी को मिटा देता है। बोलो आमीन। हर दूरी को मिटा देता है। और बाइबल कहती तुम दूर थे पर अब लिखा है तुम नजदीक, बोलिए, कर दिए गए हो। और मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि अगर आज भी हम मसीह से दूर हैं अपने कामों की वजह से, जबकि नजदीकी का टोटल बंदोबस्त कर दिया गया है। आमीन। अपनी गंदी आदतों, अपने पापों और मैं कहता हूं अपने उन बुरे कामों की वजह से अगर आज भी हम दूर हैं, कसूर मेरा और आपका है, जबकि आज से 2023 साल पहले पूरा नजदीकी का बंदोबस्त कर दिया गया था। आज के दिन याद रखना, जनाब यीशु अल मसीह, बाइबल कहती है कुल खलकत के सामने, बाइबल कहती है अल एलानिया वो लानती मौत मरे, ऐसा बाइबल कहती है। और लिखा है पूरी दुनिया के सामने वो लानती मौत मरा, वो लानत जो आप पर, जो मुझ पर, हमारे परिवारों पर आने को थी, लिखा है उसने अपने ऊपर ले ली। अगर आज मैं और आप इज्जत में जीते गए, उसकी बड़ी वजह यह है कि जलालत, रुसवाई और बेइज्जती को यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले लिया। हाथ उठाकर बोलो आमीन। इसलिए आज समाज में जिस इज्जत में, मैं कहता हूं जिस इकबाल मंदी में हम जी रहे थे ना, उसकी बेस इस बात पर है कि वो चीजें यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले ली हैं। अजीजों, मैं आपको बताऊं कि गैर अकवाम होने की वजह से मसीह यीशु के साथ हमारा कोई दूर दूर तक कोई नाता और कोई तल्लक नहीं था। और अगर हम कोशिश करते मसीह को पाने के लिए तो ये बेकार और नाकाफी कोशिश थी, क्योंकि उसने साफ कहा मैं अपनों के लिए आया था, लेकिन अपनों ने उसे कबूल नहीं किया। अगर वो आज गैर अकवाम की तरफ आया है तो ये याद रखना ये उसी का जलाल है, ये उसी का प्लान है। हम अपनी कोशिश से खुदा को पा सकते हैं, बोलिए, हम नहीं पा सकते। इसलिए बाइबल ये कहती है उसने हम तक रसाई की है, वो अपने प्लान को यहूदी कौम से निकाल कर हम तक लेकर आया है। अगर आप यशायाह का मुतालिया कीजिए तो बाइबल ये साफ कहती है उसने यीशु मसीह के वसीले से गैर अकवाम में
अपनी निजात के पैगाम को मुतारफ करवाया है। हालेलुया। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये यीशु मसीह के ब्लड की, उसके लहू की ये जबरदस्त ताकत है कि हम आज दूर नहीं गए। हालेलुया, बोलो हालेलुया। अजीजों, इतनी बड़ी तब्दीली की याद रखो, एक बेशकीमत अदा की गई है। आज हम दूर नहीं गए तो ये एक तब्दीली है। आज हम यीशु मसीह से नावाकिफ नहीं है तो ये एक तब्दीली है। आज हम यीशु मसीह से ना आशना नहीं है, ये बोलो एक तब्दीली है। और इस तब्दीली के लिए यीशु मसीह ने मूल्य पे किया है, और उसका मूल्य है, बोलो, उसका ब्लड जो मेरे और आपके लिए बहाया गया। हाथ उठाकर बोलो आमीन। उसके ब्लड के लिए धन्यवाद करो कि उसने सारी दूरियां मिटा दी है। शुक्रगुजारी करो हाथ उठाकर कि उसके लहू की ताकत ने खुदा और हमारे बीच में जो दूरियां थी उन्हें खत्म कर दिया। बोलो आमीन, आमीन। और मैं ये बता रहा हूं, ये जबरदस्त तब्दीली है। अजीजों, खुदावन खुदा से दूर होने के बायस याद रखना, हम उसकी नेकियों और उसकी भलाइयों से भी महरूम रहते। लेकिन याद रखो, आज अगर नजदीक हैं, उसकी भलाइयां भी हमारा हिस्सा हैं, उसकी बरकतें भी हमारा हिस्सा हैं। हेवन की वो सब चीजें याद रखो जिसको उसने तरतीब दिया है, उसके बच्चों का हिस्सा है। लेकिन अगर वो मसीह के मारे, गाड़े जाने और उसके तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठने पर ईमान लाते गए और ये कहते कि मैं तुझे अपना शख्सी निजात दखिंदा कबूल करता हूं, तो बिलीव कीजिए वो हेवन की सारी बरकतें अपने बच्चे को देने के लिए तैयार है। हालेलुया, आमीन। अजीजों, बाइबल ये कहती है कि खून बहाने के वसीले से, अजीजों, जीवनों के अंदर जो खुशगवार और जो मुबारक हाली आज आप देखते हो ना, उसकी बड़ी वजह यीशु मसीह के लहू की ताकत है। आप शादाब हो के नहीं बोलिए, आप खुशहाल हो के नहीं बोलिए। मैंने कहा हम में से हर एक, चाहे वो जॉब बिजनेस करता है, वो परिवार चलाता है, वो अपनी लाइफ को किसी भी तरीके से चलाता है, अगर वो पीस में है, उसकी बड़ी वजह है कि आज से 2023 साल पहले यीशु मसीह ने हमारे लिए मार खाई और अपने बेशकीमत लहू को हमारे लिए बहा दिया। सब बोलो आमीन, हालेलुया। अजीजों, हर ईमान लाने वाले गुनहगार, हर ईमान लाने वाला गुनहगार, याद रखिए, खुदा की नजदीकी के लिए याद रखना, मसीह खुदावंद की कुर्बानी और उसके ब्लड का बहाया जाना, ये उसकी मरहूने मिन्नत है। अगर ये चीजें ना होती, वो दूरी आज भी होती। मैं कह रहा हूं, बेस क्या है? यीशु मसीह का मारा जाना, उसका गाड़ा जाना। और आज का ही वो दिन है जब मैंने कहा यीशु मसीह ने यशायाह की मार्फत की गई नबुवतों को, दाऊद की मार्फत की गई सब नबुवतों को, अंबिया की मार्फत तमाम उन नबुवतों को अपने ऊपर होने दिया। अजीजों, याद रखो, कहते हैं हर कुर्बानी का एक अजर है। बोलो है कि नहीं? हर कुर्बानी का अजर है। और जलाल से पहले फिर सलीब भी है। लेकिन अगर हम सलीब नहीं उठाना चाहते, वो जलाल भी नहीं दे सकता, क्योंकि रास्ते जलाल के इसी से होकर निकलते हैं। तभी बाइबल कहती है डेविल ने यीशु मसीह से कहा था, क्या फायदा, तू सलीब पर चढ़ेगा, मुझे को सजदा कर दे और ये मैं सब तुझे दे दूंगा। उसे याद रखना, यीशु मसीह का वो जलाल दिख रहा था और कहता है कि मुझे सजदा कर दे, मैं तुझे ऐसे ही ये जलाल दे दूंगा। लेकिन एक और चीज सुनिएगा, बात सिर्फ जलाल की नहीं थी, बात असल में ये थी कि यीशु मसीह के वसीले से उसके अख्तियार के टूटने का उसे खतरा था। क्या मुकाशवा में पढ़ता नहीं है हम एक बाब की 18वीं आयत में, मैं मर गया था जिंदा हूं और अब्दुल बाद बोलो जिंदा रहूंगा। मौत और आलमे रवा की बोलिए कुंजिया, आमीन। आप पढ़ लो बाइबल के अंदर, आलमे रवा का अख्तियार उस वक्त किसके पास था? शैतान के पास था। और अगर मुझे ये बताइए, भाई नदीम इस बात से ना आशना है कि जो इन्होंने बांड खरीदा है वो लग चुका है, और ये मुझे पता लग गया और मैं आके कहता हूं ये आपने 1 लाख का बांड लिया, मैं आपको 1.5 लाख देता हूं, ये मुझे दे दें, क्योंकि मुझे पता लग गया है ये बांड 10 लाख में लग गया है। इन्हें नहीं पता।
اب یہ میں بتا رہا ہوں ڈیول کو پتا تھا کہ یہ مر کے عالم روا کا اختیار مجھ سے چھین لے گا، تو وہ ڈیل کرنے کو تیار ہے۔ اور آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہر وہ گواہی جو ہیون آپ کے لیے ریلیز کرنا چاہتا ہے، خدا کی طرف سے آپ کے لیے ٹھہرائی جا چکی ہے۔ اگر آپ جانتے ہو کہ نہیں، لیکن یہ یاد رکھنا، شیطان کو اس کی اسمیل آ چکی ہے اور اس کو پانے سے روکنے کے لیے وہ ڈیل کرنے کو تیار ہے۔ لیکن اگر آپ اپنی گواہی کے لیے اڑے اور کھڑے رہے تو یاد رکھنا وہ جلال پھر آپ ہی کا ہے۔ ہاللیلویا! وہ گواہیاں پھر آپ ہی کی ہے، کیونکہ وہ ڈیل کرتا ہے کہ چل چھوڑ دعا کرنے کو، چرچ جانے کو چھوڑ، میں تجھے ایسے ہی دے دوں گا، کیا فائدہ رو رو کر دعائیں کرنے کا۔ لیکن یاد رکھنا، ہر وہ چیز جو بائبل سے باہر ہو کر آتی ہے، آج نہیں تو کل اس میں کیڑے پڑیں گے۔ بولیے ایسا ہے کہ نہیں؟ ہر وہ چیز، ہر وہ بلیسنگز، ہر وہ خوشحالی، ہر وہ چیز میں نے کہا جو بڑھوتی بائبل سے باہر آتی ہے، آج نہیں تو کل کیڑے پڑ جائیں گے، کیونکہ یسوع مسیح نے، بائبل کہتی ہے پرانے عہد نامے میں کہا، بس ایک ہی دن کا بٹورنا، اس سے زیادہ بٹورو گے تو کیا ہوگا؟ اس میں کیڑے پڑ جائیں گے۔ اور لکھا ہے اسرائیلی لالچ کر کے زیادہ جمع کر لیتے تھے اور اگلے دن اٹھتے تھے تو کیڑے ہوتے تھے کہ نہیں؟ بولیے تو کیوں ہوتے تھے؟ کیونکہ جو جمع کیا نا وہ بائبل سے میل نہیں کھاتا۔ اس لیے ہر وہ خوشحالی یاد رکھو، ہر وہ پیسے کی برکت جو کرپشن سے کہ، لالچ سے کہ، رشوت سے کہ، آپ کو لگتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ میں نے یہ پا کر خوشحالی بٹور لی ہے، لیکن یہ یاد رکھیے اگر وہ چیزیں بائبل سے میل نہیں کھاتی ہیں، ہماری زندگی کے اندر وہ زوال، ذلت اور رسوائی لا سکتی ہیں۔ بولو یس کہ نو؟ ایمین۔ اس لیے میں یہ بتا رہا ہوں کہ ڈیول کو اس چیز کا اندازہ تھا کہ یہ مرے گا، یہ گڑا جائے گا اور یہ زندہ ہوگا، اور جب زندہ ہوگا تو میرے پاتال کے اوپر جو اتھارٹی ہے نا اسے وہ چھین لے گا۔ آپ پڑھ لو پطرس کے خط میں لکھا ہے سب روحیں قید میں تھی، ایسا پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ اس نے قیدی روحوں میں جا کر کیا کی؟ منادی کی۔ یہ جیسس کے بارے میں لکھا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ کون سی روحیں قید تھی، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کس نے قید کی تھی۔ آپ یاد رکھنا پرانے عہد نامہ کے سارے نبی اس وقت پاتال میں تھے، اور پاتال کے دو حصے تھے، ایک حصہ فردوس کا اور ایک حصہ وہ پاتال کا جس میں عذاب اور تکلیف کا عمل جاری رہتا ہے۔ یہ دونوں زمین کے سینے کے اندر تھے اور یہ دونوں ڈیول کے اختیار میں تھے۔ اور بائبل کہتی ہے، آپ افسیوں کا خط پڑھ لو کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو ایمان لانے والوں کو اس نے لکھا ہے انعام دیے، اور ایون یہ کہ بائبل کہتی ہے فردوس کو اس نے ہیون میں شفٹ کر دیا۔ بولو آمین۔ اور ڈیول سے اختیار چھین لیا۔ اس لیے عزیزو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہاں 14ویں آیت کے مطابق مسیح خداوند کا لہو ہی یاد رکھو ہماری خدا باپ سے صلح کروانے کا وہ ذریعہ ہے، اور عزیزو یاد رکھو یہ ہماری صلح کی ضمانت ہے، یہ گارنٹی ہے۔ لیکن آج بھی اگر ناراضگی بنا کے بیٹھے گئے، آج بھی اس سے جھگڑا کر کے بیٹھے گئے، ہو سکتا ہے ہماری کوئی ایسی دعا جس کے اوپر ہم نے اپنی اسپرچل لائف کو بنا رکھا ہے، جس دن میرا ویزا لگ گیا نا میں چرچ آنا شروع کر دوں گا۔ ہوا کیا؟ ہم نے اپنی پوری اسپرچل لائف کی نیو کہاں ڈالی ہے؟ ایک پریئر ریکویسٹ کی اوپر کہاں ڈالی ہے؟ اور یہ ہو سکتا ہے وہ پوری نہ ہو بھی سکتا ہے، ہو بھی سکتا ہے، کیونکہ ہماری وفاداری کو چیک کرنے کے لیے، ہماری دینداری کو چیک کرنے کے لیے، وفاداری اور دینداری اس میں ہے کہ وہ چنگا کرے نہ کرے وہ بولو میرا خدا ہے، وہ بلیس کرے نہ کرے وہ میرا خدا ہے۔ یہ یاد رکھو نیو ہے، لیکن اگر نیو یہ ڈال کر رکھا ہے، ہم نے یہ بنیاد ڈالی ہے کہ وہ مجھے چنگا کرے تو میں اس کو مانوں، وہ مجھے بلیس کرے تو میں اس کو مانوں۔ یاد رکھنا اس ریکویسٹ کے اوپر اپنی پوری اسپرچل لائف کا سٹرکچر کھڑا کر دینا ہم دھوکے میں گئے، کیونکہ جس لو کی بائبل بات کرتی ہے نا وہ ہے اگاپے لو، جس کا مطلب ہے انکنڈیشنل لو، کہ وہ بغیر غرض کے، بغیر لالچ کے، بغیر شرائط کے جب ہم سے پیار کر سکتا ہے تو بولیے ہم نہیں کر سکتے؟ بولیے کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ اس لیے خدا کی محبت کا پیمانہ یہ ہے کہ میں تجھے نہ بھی چنگا کروں، کیا مجھ سے پیار کرے گا؟
क्या मैं तुझे ना भी ब्लेस करूं तू मुझे प्यार करेगा? मैं तुझे ना भी ऊंचा करूं क्या मुझे प्यार करेगा? और आपके मुंह में ये इकरार है, तू मुझे ना भी ऊंचा करे मैं तेरे प्यार में हूं, तो यकीन करना वो कामयाबी फिर आप ही की है। हालेलुया, आमेन। अजीजों, मसीह खुदावंद की कुर्बानी ही ने, याद रखिए, खुदा और हमारे बीच के अंदर जो दरमियानी जुदाई थी ना, उसको उसने खत्म कर दिया। नंबर 1, नजदीकी पैदा कर दी। नंबर 2, सुलह करा दी। नंबर 3, बाइबल क्या कहती है? उस जुदाई को खत्म कर दिया। ये जीसस के लहू की पावर है। बोलो आमीन। आओ मेरे साथ मिलकर गाएंगे, यीशु दे लहू दी जय। बोलो यीशु दे लहू दी जय, यीशु दे लहू दी जय। बोलो यीशु दे लहू दी जय। लहू दे विच छुटकारा उस दे, लहू दे विच छुटकारा उस दे, पापां दी माफी है। यीशु दे लहू दी जय। बोलो यीशु दे लहू दे, सब बोलो आमीन। जय का मतलब है उसकी फतह। यीशु के लहू में बोलो फतह है। आमीन। अजीजों, बाइबल ये कहती है हमारी नजदीकी इस वजह से है कि यीशु मसीह ने अपना किरदार अदा किया है। अजीजों, याद रखना, जो किरदार जीसस ने अदा किया है, अगर ये किरदार मुझे और आपको अदा करना पड़ता, हम ये कहते ये सलीब को निकाल दे, बकाया सब ठीक है। ये कोड़ों को निकाल दे, बकाया सब ठीक है। ये गाली गलौज को थूका थिकाया जाना, ये सब निकाल दे, बकाया मैं लेना चाहता हूं। लेकिन अजीजों, याद रखो, बाइबल कहती है हर दुख ही सुख पैदा करता है। आमीन। जलाल के रास्ते, बाइबल कहती है, वादियों से होकर निकलते गए। अजर के रास्ते कुर्बानियों से होकर निकलते गए। इसलिए बाइबल हर उस चीज के लिए मुझे और आपको अजर देने को तैयार है, अगर हम उसके लिए मूल अदा करने को तैयार हैं। ये खुदा का ही इंतजाम है, ये खुदा का ही ठहराया हुआ सिस्टम है, जिसे जीसस ने फॉलो किया और जिसको यीशु मसीह के शागिर्दों ने फॉलो किया और जिसको आज मुझे और आपको भी फॉलो करना है। आमीन। अजीजों, याद रखो, उस जमाने के कहते हैं बद चलन लोगों ने यीशु मसीह को एक आम शख्स समझकर सलीब चढ़ा दिया और ये सोचकर कि हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में खलल डालता है। वो नहीं जानते थे कि दुनिया के बनाए जाने से पेशतर जीसस के लिए ये खुदा का प्लान था। क्योंकि पढ़ते हो, बनाए आलम से ज़बा किया हुआ बर्रा, पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते? बनाए आलम से पेशतर, कि आलम नहीं बने, दुनिया नहीं बनी। और मैं ये बता रहा हूं, वो रूमी लोग, इस्राएली यीशु मसीह को इसलिए चढ़ा रहे थे कि ये हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में खलल डालता है, बावजूद इसके कि वो जानते नहीं थे कि ये तो अंबिया की नबुवतें हैं। बाइबल कहती है ये खुदा का प्लान था जो पूरा होना था। बागे अदन में आप पढ़ोगे, आदम के गुनाह में गिरने के सबब से जो खुदा और आदम के बीच में दूरी हो गई थी, तभी से नबुवत आ गई थी। बोलो आई थी कि नहीं? पैदाइश की किताब में कहा, मैं औरत की नस्ल से पैदा करूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी को काटेगा। इन दोनों के बीच में दुश्मनी तब से शुरू है। और मैं ये बता रहा हूं, पैदाइश की किताब से ही बाइबल कहती है इसका इंतजाम कर दिया गया था। अगर खुदा मेरी और आपकी सल्वेशन का इंतजाम ना करता, मेरी और आपकी रिकवरी का इंतजाम ना करता, तो ये दूरी, याद रखो, आज भी कायम रहती, ये दुश्मनी आज भी कायम रहती और उन बरकतों से महरूमी आज भी कायम रहती। लेकिन याद रखो, क्या मुल पे किया यीशु मसीह ने? आमीन। क्या मुल पे किया? और अजीजों, याद रखो, उसके सलीब पर चढ़ाए जाने से बाइबल कहती है मैं और आप जिल्लत की सूली से उतारे जा चुके हैं। आमीन। उसके बांधे जाने से मैं और आप आजाद किए जा चुके हैं। इसलिए अजीजों, ये चीजें जिसको आज मैं और आप इंजॉय कर रहे हैं,
اس کے پیچھے ایک بڑا خدا کا پلان ہے، کیونکہ اس کے لیے یسوع مسیح نے مل پے کیا تھا. بولو آمین. عزیزو، وہ خدا کا انتظام کیا تھا؟ آئیے پڑھیں گے رومیو 5:8 کو. دیکھیے رومیو 5:8 میں خدا کا وہ انتظام جس کے تحت میری اور آپ کی ریکوری کو اس نے، بائبل کہتی ہے، مقرر کر دیا. میری اور آپ کی سلویشن کو اس نے ٹھہرا دیا. رومیو 5:8 میں لکھا ہے، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم بولو گنہگار ہی تھے، جب میں اور آپ بولو پاپ میں تھے، تو لکھا ہے مسیح ہماری خاطر، مسیح ہماری خاطر. بولیے. بائبل کے اندر آپ ان نبوتوں کو پڑھتے ہو، ان صحیفوں اور ان خطوں کی ورسز سے یہ سیکھتے ہو، کیونکہ کلام خدا ان چیزوں کے بارے میں ہمیں آگاہ کرتا. بہن وینے صاحب سن رہی ہیں؟ آمین. رومیو 5:8 میں، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے. یہ خدا کی محبت کی خوبی ہے. عزیزو، لفظوں سے پیار ہوتا ہے. بولیے، کیا کاموں سے پیار نہیں ہوتا؟ ایک لڑکی اور لڑکے کے بیچ میں جب پیار ہوتا ہے، پیسہ بویا جاتا ہے، ٹائم بویا جاتا ہے نا، کارڈ بوئے جاتے ہیں اور گفٹ بوئے جاتے ہیں. سیم خدا جب ہم سے پیار کا دعوے دار ہے تو اس نے لفظوں سے پیار نہیں کیا عزیزوں، کاموں سے پیار کیا ہے. اور سوچو، انسان کے پیار میں وہ اتنا تاولا یا اتنا بےتاب، اتنا بےقرار پایا گیا کہ نبیوں کے بھیجنے سے جو کام نہیں ہوا، شریعت کے بھیجنے سے جو کام نہیں ہوا، اپنے اکلوتے بیٹے کو تجسم دیا. وہ میرے اور آپ کے لیے آج کے دن مارا گیا، تھکایا گیا، ذلالت اور ذلت کو سہن کرنے کے لیے دھرتی پر بھیج دیا گیا. یہ سایہ کہتا ہے جیسے بھیڑ بال کتروانے والوں کے سامنے خاموش ہے، بائبل کہتی ہے وہ بھی خاموش رہا. لکھا ہے ہماری سلامتی کے لیے بولو اس پر سیاست ہوئے. اس لیے آج آپ کی خوشحالی یسوع مسیح پر سیاست ہونے کی وجہ سے ہے. بولیے آمین. آمین. یہ خدا کی محبت کا ثبوت ہے. بائبل مقدس صاف کہتی ہے، اس نے اپنے کاموں سے کر کے دکھائی ہے. عزیزو، ہم یہ پڑھتے ہیں کوئی دوست بھی کسی دوست کے لیے جان کیا دیتا ہے؟ کوئی بھی نہیں دیتا. لیکن سوچو ہم سے کیسا اس کا پیار ہے، کیسی محبت ہم سے کرتا ہے. اسرائیلیوں سے سلویشن کو نکال کر غیر اقوام تک لے آیا. اور میں یہ بتا رہا ہوں، اس کے لہو کی طاقت اور قدرت کا، اس کا سامرتھ ایسا ہے. بائبل کہتی ہے دوریاں آج نزدیکی میں بدل گئیں، دشمنی آج صلح میں بدل چکی ہے. بولو آمین. ہلیلویا. اس لیے اس صلح کو ریسیو کرو، ہاتھ اٹھا کر اس صلح کو، میں نے کہا اس پیس کو ریسیو کرو جو خدا نے میرے اور آپ کے لیے آج کے دن بنائی، مقرر کی. اسے ریسیو کرو یسوع مسیح کے نام میں. اور میری یہ دعا ہے آپ ہمیشہ اسے اپنی لائف میں انجوائے کرتے رہو، اسے ایکسپیرینس کرتے رہو یسوع مسیح کے نام میں. ہر وہ اسپرٹ جو آپ اور آپ کے خدا کے بیچ میں دوری پیدا کرتی ہے، اس کلام کی قدرت سے وہ نکل جائے. بولو بولو. یسوع مسیح کے نام میں اس کلام کی قدرت آپ کو خدا کے اہل بنائے. بولیے آمین. ہلیلویا. عزیزو، کلام خدا یہ کہتا ہے رومیو 5:8 میں، اس بات میں کچھ شک نہیں ہے کہ آج انسان دوری میں نہیں ہے، خدا کی محبت میں ہے. لیکن اس محبت کو وہ تبھی پہچان پائے گا جب اس کی آنکھیں کھل جائیں گی، جب اسے احساس ہوگا کہ میرے کاموں کے کر کے، میرے کرموں کے کر کے کوئی میرے لیے مارا گیا، کوئی میرے لیے گاڑا گیا. جب تک انسان کی آنکھیں بند ہوتی ہیں وہ اس ریولیشن سے نا آشنا ہوتا ہے. لیکن جس دن پاک روح اس کے من کو کھولتا ہے، میں نے لوگوں کو دھاڑے مارتے دیکھا ہے، آنسو بہاتے دیکھا ہے اور پچھتاوا کرتے مسیح میں آتے دیکھا ہے. اور یہ ان کی نئی زندگی کی نشانی ہوتی ہے. آمین. اگر ہر سنڈے کہا جائے نا، کتنے جو توبہ کرنا چاہتے ہیں، چرچ کے سارے لوگ ہاتھ اٹھا لیں گے، لیکن یقین کرنے کے وہ لائق نہیں ہوتے ہیں. یقین کرنے کے لائق وہ ہوتے ہیں جو آنسوؤں کے ساتھ آتے ہیں. یاد رکھنا، مڈ وائف کہتے ہیں جب بچہ پیدا کرتی ہے، کسی کی ہیلپ کرتی ہے ڈیلیوری کے لیے، تو بچے کو الٹا کر کے اس کی پٹھی پہ کیوں مارتے ہیں؟ تاکہ اس کے زندہ ہونے کی
ये रोए, ये आंसू बहाए और इसके जिंदा होने की निशानी हो। स्पिरिचुअल याद रखना, ये लाइफ के अंदर भी ऐसा है, जो लोग रो के आते हैं, आंसू बहा कर आते हैं, उनके मसीह में नए होने की निशानी रहती है। नहीं तो हर संडे हाथ ही ऊंचा होता रहेगा, लेकिन जिस दिन यहां मन टूटेगा ना, तब आप चिल्लाएंगे, तब आप रोएंगे कि सच में मैं मसीह से दूर था और मेरे ही कामों के करके वो मेरे लिए मारा गया। वो सियासत, वो साजिशें, वो शैतानी प्लानिंग जिसका हिस्सा मुझे होना चाहिए था, यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले ली ताकि मैं और आज आप सुखी रहें। बोलिए आमीन, हालेलुया, बोलिए हालेलुया। कहते हैं कि लड़की, किसी मैसेंजर को मैंने ये मैसेज देते सुना। हमारे बाइबल स्कूल में हमारे प्रिंसिपल थे रेवरेंड जावेद मसीह साहब, जावेद जान, जो हमारे प्रिंसिपल थे। एक बार मैसेज में उन्होंने ये एग्जाम्पल दिया कि एक लड़की बहुत खूबसूरत थी और जब वो कॉलेज में जाती तो लड़कियां उसको दोस्त बनाना पसंद करती और कहती, तू इतनी खूबसूरत है तो तेरी मां कितनी ज्यादा खूबसूरत होगी। वो जिधर जाती लोग उसे मुड़ मुड़ कर देखे, क्योंकि वो बहुत सच में खूबसूरत थी। लेकिन एक दिन वो लड़की अपनी आकर मां को कहती है, मां मेरी कॉलेज की सहेलियां तुझसे मिलना चाहती हैं। और वो कहती है, तू इतनी खूबसूरत है तो तेरी मां कितनी खूबसूरत होगी। पर वो नहीं जानती कि मेरी मां कितनी बदसूरत है। वो अपनी मां को ये कहती है, तेरी बदसूरती की वजह से मैं अपनी दोस्त तुझे मिला नहीं पाती, जबकि वो तुझसे मिलना चाहती है। बार बार उसके इसरार से कहने से एक दिन उसकी मां ने उसे बिठाया और कहा, मेरी बेटी सुन, जो तेरी दोस्त कहती है ना वो सच है, क्योंकि मैं तुझसे ज्यादा खूबसूरत थी। लेकिन एक दिन घर में आग लगी और बचाने को कोई नहीं था और तू बहुत छोटी थी और बेड पर लेटी पड़ी थी, और तब मुझे फैसला करना था, मैं आग में कूद जाऊं और तुझे बचा लूं या अपना हुस्न कायम रखूं। और उस दिन मैंने अपने हुस्न को दांव पर लगाया और मैंने तुझे बचाया। और ये साया की वो प्रोफेसी याद रखो, बाइबल कहती है उसके चेहरा ऐसा हुआ कि कुछ हुस्न जमाल नहीं था। बोलो, वो जो हुस्न जारी करने वाला है, क्या वो मुझे बताओ अपना हुस्न खो चुका था कि नहीं? जब लोगों ने थपेड़े मारे उसे, बोलो मुझे बताओ, जब कांटों का ताज उसे पहनाया, जब उसके मुंह पर थूका गया, जब उसे कोड़े मारे गए, मुझे बताओ क्या हुस्न था उसके चेहरे पर? आज आप हसीन हो तो उसके हुस्न ने आपके लिए बलिदान दिया है। बोलो आमीन। मैंने कहा धन्यवाद करो कि वो मेरे और आपके लिए मारा गया। वो तमाचे, वो अगर आप इमेजिन करो उस सारे कलवरी के राह को, तो आपको फिर धन्यवाद करना चाहिए। वो सियासत मुझ पर होनी थी, वो लानतें मुझ पर होनी थी, लेकिन यीशु मसीह ने मेरे प्यार में वो सब मेरे लिए नहीं बल्कि अपने ऊपर ले लिया। उसकी मां ने कहा, बेटी मैंने अपने हुस्न को दांव पर लगा कर तुझे बचा लिया। और हकीकत तो ये, आप ये साया पढ़ लो जरा, आओ इस वर्ष को देखो मेरे साथ जरा, क्या ये साया ने इसका मंजर खींचा है। ये साया मैं कहता हूं ऐसे कि जैसे सोचो यीशु मसीह से 700 साल पहले ये गुजरा है, लेकिन कलवरी का मंजर इसने ऐसे बयान किया है कि जैसे वो वहां पर हो। आओ 53 चैप्टर को पढ़ेंगे, ये साया 53 चैप्टर को देखो। एक आदमी ने, भाई नदीम, 700 साल पहले यहां पर जो सोचो मंजर देखा है ना, वो जानता नहीं है किसके लिए है और किसके लिए होने वाला है। और बाइबल कहती है एक एक चीज जो उसने लिखी है, ये सब आप कलवरी पर पूरा होते देखते हो। पढ़ो, इसको लिखा है 2 आयतें मुकद्दसा में, पर वो उसके आगे कोम्पल की तरह और खुश्क जमीन से जड़ की मानद फूट निकला। और लिखा है, ना उसकी कोई शक्ल और सूरत है ना खूबसूरती, जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ बोलिए हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हो। बोलो आमीन। हम उसके चेहरे के मुश्ताक हो। कोई उसके चेहरे पर ऐसी बात ही नहीं है। लेकिन मुझे बताओ, क्या असल में यीशु मसीह ऐसे हैं? बोलिए ऐसे हैं। आपको मुझे बताओ, जब वो हुस्न दे सकता है तो वो कितना हसीन होगा। आमीन। बाइबल ये कहती है, ये साया ने मंजर कशी की है। 3 आयत में लिखा है,
आदमियों में हकीरो मरदूद, मर्दे गमनाक, रंज का आशना था। लोग उसे गोया रपोश थे, वो जानते ही नहीं थे ये कौन है। और लिखा है उसकी तहकीर की गई, हमने उसकी कुछ कदर ना जानी, तो अभी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली। और आगे लिखा है और हमारे गमों को बर्दाश्त किया। और लिखा है पर हमने उसे खुदा का मारा, कूटा और सताया हुआ समझा, हालांकि वो हमारी ही खताओं के सबब से घायल किया गया। हमारी बोलो, हमारी ही सलामती के लिए उस पर रिसीव करो। इस सलामती को जो आया ने देखी है, हाथ उठाकर इस सलामती को रिसीव करो यीशु मसीह के नाम में। वो सलामती जो हमारे लिए यीशु मसीह ने ठहरा दी और हमारी सियासत उसने अपने ऊपर ले ली, आज हम रिसीव करते गए। अपने बिजनेस, अपनी जॉब में रिसीव करते गए, अपने कैरियर, अपनी लाइफ में रिसीव करते गए। बोलो आमीन, हालेलुया। इसलिए अजीजों मैं ये कहता हूं, ये यीशु मसीह की हमारे लिए क्या खूबसूरत मिसाल है। लिखा है, कहती है हमारी मोहब्बत में कर ले हमारे लिए बलिदान हुआ। बोलो हालेलुया। अजीजों, खुदावन खुदा की मोहब्बत की खूबी याद रखो ये थी, लिखा है कि उस मोहब्बत की खूबी ने उसे उभारा। अब इस बात के लिए उभारा कि वो इंसान से जिससे वो प्यार करता है फिर से नजदीकी पैदा करे। आप मुझे बताइए, जब हम बाइबल के अंदर पढ़ते हैं खुदा की तख्लीक को, सबसे उत्तम या अफजल चीज क्या खुदा ने बनाई? बोलिए, किसको बनाया? इंसान को। और लिखा है उसके लिए अपना चेहरा डिसाइड किया कि ऐसा इसे बनाऊंगा। और बाइबल कहती है उसके लिए जो स्पिरिट ठहराई वो भी अपनी स्पिरिट ठहराई। और ये सोचो, अब मैं आपको बता रहा हूं कि उसने अगरचे बागे अदन से उसे निकाल दिया, लेकिन अभी भी मालूल है, गम करता है कि मैं इसको वापस लाऊं, मैं इसे वापस लाऊं। और ये बिल्कुल मुसरफ उस बेटे की तरह के बाप हर रोज देखता है कि मेरा बेटा लौट आएगा। अजीजों, ये खुदा बाप का मास्टर प्लान था। बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि उसने जराए, वसाइल और माहौल पैदा किया कि हम छुड़ाए जाएं, हम आजाद किए जाएं और उसकी तरफ वापस लौट आएं। हालेलुया। मैं ये कह रहा हूं कि ये जराए और वसाइल गए और ये यीशु मसीह की लहू के वसीले से गए। अगर आप इफिसियों 2:13 में पढ़ते हो तो वो ये लिखा है कि ये दूरी यीशु मसीह के लहू के वसीले से नजदीकी में बदल गई है। आमीन। तो अपने नशों से, अपनी गंदी आदतों से, पाप की सोच से हमें निकलना है बाहर, और वो चीज जो हमारे लिए मुकर्रर कर चुकी है, हो चुकी है, बस उसे अपना दिल खोल कर उसे अपनी जिंदगी में लेना है। अजीजों, इन 4 वर्सेस के अंदर सुनिएगा हमें यीशु मसीह के लहू की ताकत किस तरह से नजर आती है। इफिसियों 3:12 कहती है खुदा बाप ने यीशु मसीह के लहू के वसीले से दूरी को नजदीकी में बदल दिया। फिर आप नंबर 2 में पढ़ते हो इफिसियों 2:14 में कि खुदा बाप ने यीशु मसीह के लहू के वसीले से दुश्मनी को सुलह में बदल दिया। बोलो आमीन। आप फिर नंबर 3 पढ़ते हो यहां इफिसियों 2:14 में कि खुदा बाप ने यीशु मसीह के लहू के वसीले से उसके और हमारे बीच में जो दीवार थी उसे ढा दिया। बोलो आमीन। ये 3 कमाल की बातें हैं जो यीशु मसीह के लहू के वसीले से आज के दिन हुई। आप मुझे ये बताइए, जब बाइबल कहती कि कलवरी पर यीशु मसीह ने कलमा बोला, एली एली लमा शबकतनी, ऐसा बोला कि नहीं बोला? और बाइबल कहती है इन कलमात को अदा करने के बाद हुआ क्या? हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट गया। क्या अब कोई दूरी और नजदीकी नहीं है? हर आमो फहम खुदा की हजूरी में आ सकता है। इससे पहले ऐसा नहीं था। अजीजों, मसीह खुदावन के लहू की ताकत से हम ना सिर्फ, मैंने कहा, नजदीक आते गए, बल्कि हमें नए माशरे का, नई सोसाइटी का, नए परिवार का और नई पहचान का हिस्सा बनाया जाता है। क्योंकि इसमें आकर ना यहूदी यहूदी रहता है, ना गैर कौम का गैर कौम का रहता है। हमें एक नई पहचान मिल जाती है। और वो बोलिए पहचान क्या है? बोलो हम मसीही हैं।
फखर से बोलिए क्या हम मसीही हैं? बाइबल कहती है ना यहूदी यहूदी है, ना गैर कौम का बोलिए गैर कौम का है। तो ये प्रिविलेज मैंने कहा यीशु के ब्लड के वसीले से है। और इसलिए आइए एक वर्स को पढ़ेंगे, इफिसियों 2:15 को देखिए। इफिसियों 2:15 बेंशाज ये ऊंची आवाज में पढ़िए। यस, आमेन। इफिसियों 2:15 के मुताबिक हम ये पढ़ते हैं कि यीशु मसीह के लहू की ताकत से, उसके जिस्म के कुर्बान होने से, लिखा है इंसान और खुदा के बीच में जो कदीम की दुश्मनी थी उसे मिटा दिया गया, उसे खत्म कर दिया गया। हम खुदा के साथ अब बहैसियत दोस्त हैं, हम खुदा के साथ बहैसियत उसके बेटे हैं। हम खुदा के साथ मैंने कहा ना गुलाम के तौर पर, ना मैंने कहा नौकर के तौर पर, उसके दोस्त के तौर पर और उसके फर्जंद के तौर पर हैं। और अजीजों कदीम दुश्मनी को बाइबल कहती है सदा के लिए खत्म कर दिया गया है। और अजीजों याद रखो इस दुश्मनी की बड़ी वजह इंसान का गुनाह था। और मुझे ये बताइए जिस गुनाह को आज इंसान को दुश्मन समझना चाहिए, उसे दुश्मन समझते हैं कि दोस्त समझते हैं? बोलिए क्या समझते हैं? इस समाज में आज लोग गुनाह को कैसे मैनेज करके बैठे गए हैं? बोलिए कवर करते हैं कि नहीं करते? उसे निकालना चाहिए, उसे दुश्मन बनाना चाहिए। बाइबल कहती है उसी गुनाह ने बागे अदन में आदम और हवा पर अटैक करके उन्हें खुदा की हजूरी से निकाल दिया। अजीजों याद रखना वो गुनाह चाहे छोटी शक्ल में के चाहे बड़ी शक्ल में के, अजीजों वो ताकत उतनी रखता है, आज भी स्वर्ग जाने वालों को रोकता है। बोलो रोकता है कि नहीं रोकता? पाक इशा लेने से रोकता है कि नहीं रोकता? बपतिस्मा लेने से रोकता है कि नहीं रोकता? तौबा करने से रोकता है कि नहीं रोकता? और नहीं जी ये काम नहीं मुझसे छूटते, ये नहीं होता मुझसे। मुझे ये बताइए जब दो लोग लड़ते हैं आपस में, हारने वाला बोलिए जीतने वाले का गुलाम होता है कि नहीं होता? बाइबल ऐसी कहती है कि दो लोग लड़ते हैं, जीतने वाला आका बन जाता है और हारने वाला गुलाम बन जाता है। और जिस पाप का हम पर अटैक होता है हम उसके फिर मुर्तकिब हो जाते हैं, वो कर लेते हैं। और जब कर लेते हैं तो वो गुनाह हमारा आका है, क्योंकि हम हार चुके हैं, क्योंकि हमने कर दिया है। इसलिए वो अटैक जब जब होगा हम उसे ना नहीं कह सकते, वो हमें करना ही पड़ेगा, क्योंकि हम उसके सामने हथियार छोड़ चुके हैं। लेकिन अजीजों मैं आपको बताना चाहता हूं खुदा ने आपको फाइटर बनाया है। बोलो हाँ के ना? उसने आपको मैंने कहा सिपाही के तौर पर देखा है। सिपाही के हाथ में कशकोल होती है कि तलवार होती है? बोलो क्या होता है? आपको लड़ना है, आपको अपनी गवाही को खड़ा करना है। याद रखना जिस नशे का, जिस बदकारी का, जिस गुनाह का आज हम पर अटैक हुआ, हमने उसे रोक के मुकाबला करके 50% उसे हरा दिया। अगली बार जब फिर अटैक होगा हमने फिर मुकाबला किया, अगली बार 20% और हमने उसे हरा दिया। तीसरी बार फिर अटैक हुआ, हमने फिर मुकाबला किया, उसके सामने अड़े और खड़े रहे। याद रखना 20% फिर हमने उसे हरा दिया। अब तक 90% हम उसके ऊपर गालिब है, ना कि वो हमारे ऊपर गालिब है, और 10% फिर जाने वाला है। बोलिए आमीन। लेकिन ये सब कुछ मुकाबला करने से है। इसलिए जीसस क्राइस्ट ने, याद रखो जब आप मत्ती 4 में पढ़ते हो, यही एग्जाम्पल दिया है कि डेविल आएगा डील करने के लिए, वो देगा तुम्हें। और याद रखना बात कहां पर होती है? जरूरतों पर। वो आपको बिजनेस में पकड़ेगा, वो आपको मुझे हमें अनाज में पकड़ेगा, क्योंकि ऐसे लिखा है अगर तो खुदा का बेटा है। कहां पर पकड़ा उसे? बोलो रोटी पर। कहां पर पकड़ा? रोटी पर। अगर तू खुदा का बेटा है तो क्या वो नहीं था? बोलो था कि नहीं? लेकिन अगर कहां इस्तेमाल होता है? शक पैदा करने में। अगर तू खुदा का बेटा है तो तेरी जरूरत तो पूरी हो जाए। अगर तू खुदा का बेटा है, आपसे नहीं बोलेगा हारून, डेविल नहीं बोलेगा आपकी 1 लाख की जरूरत है, बड़ा रेगुलर चर्च जाते हो, सच में खुदा के बेटे हो तो मांगो, देना फिर आपको वो। और आपके पास एक ही जवाब होना चाहिए, वो दे ना दे वो मेरा खुदा है।
اور یہ آپ کا میں کہتا ہوں بولا جانا اس کو ہارٹ اٹیک کر دے گا، کیونکہ یاد رکھنا پھر آپ کو پکڑنے کے لیے کوئی آپشن ہے ہی نہیں اس کے پاس، کیونکہ آپ نے سیدھا کہہ دیا وہ چنگا کرے نہ کرے، وہ دے نہ دے، وہ بلیس کرے نہ کرے، وہ میرا، بولیے اونچی آواز میں بولیے، وہ میرا۔ ہاللیلویا۔ اس لیے عزیزو بائبل یہ کہتی ہے کہ یہ اس کے لہو کی طاقت ہے۔ عزیزو بائبل کہتی ہے یہ اس کے لہو کی طاقت ہے۔ اب نمبر 1 سنو اس کے لہو کی طاقت کیا کہتی ہے۔ نمبر 1 میں کہتی ہے غیر یہودیوں کو اور یہودیوں کو آپس میں برابر حقوق اور برابر درجہ مل جاتا ہے۔ ہم یہودیوں کے شانے بشانے گئے، پر کیسے؟ یسوع مسیح کے لہو کے وسیلے سے۔ یہ اس کی طاقت اور اس کی قدرت ہے۔ میں بتا رہا ہوں کہ ہم یہودیوں کے، آپ مجھے بتاؤ جب بائبل میں پڑھا جاتا ہے کہ وہ یہودیوں کو وہ ناپاک نہیں کہتے، اچھوت نہیں کہتے، وہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ یہودی غیر قوموں سے کوئی آپس میں رکھ رکھاؤ نہیں رکھتے تھے، لیکن بائبل یہ کہتی ہے یہ غیر اقوام کو جیسس کرائسٹ کے بلڈ کے وسیلے سے یہ پریویلیج حاصل ہوا کہ وہ ان کے شانے بشانے اور ان کے حقوق میں برابر گئے، ان کے درجے پر آ کر ان کے برابر گئے۔ اور نمبر 2 میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ یسوع مسیح کے لہو کی طاقت ہے کہ یہودی اور پھر غیر اقوام کی اپنی شناخت ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ مسیح میں آ کر پھر انہیں اپنی مسیح کی شناخت ملتی ہے۔ اور نمبر 3 میں یاد رکھو یہ یسوع مسیح کے لہو کی طاقت ہے جس کے وسیلے سے غیر اقوام کے لوگ اور یہودی ایک ساتھ مل کے مسیح کے بدن کے اعضاء بن جاتے ہیں۔ آج بھی جتنے یہودی یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں وہ مسیح کے بدن کا حصہ بن جاتے ہیں، غیر اقوام بھی مسیح کے بدن کا حصہ ہیں۔ بولیے ایسا ہے کہ نہیں؟ ایمین۔ اس لیے اگر آپ بائبل ریڈر ہو تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہودی کتنا گھمنڈ کرتے تھے، ہم تو ابراہیم کی نسل ہیں، کتنا گھمنڈ کرتے تھے، ہمیں تو موسیٰ کی شریعت دی گئی، اور یسوع مسیح میں مجھے اور آپ کو یہ سعادت ملی ہے ہم یسوع مسیح کی انگلی بن جائیں، اس کا ماؤتھ بن جائیں، اس کی آنکھیں بن جائیں، اس کی باڈی کا کوئی بھی حصہ بن جائیں۔ یہ یسوع مسیح آج مجھے اور آپ کو پریویلیج دیتا ہے۔ بولو آمین، بولو آمین۔ اس لیے عزیزو یہ یسوع مسیح کے لہو کی طاقت ہے کہ یہودی لکھا ہے مسیح میں آ کر مزید پھر شریعت کے وہ تابع نہیں رہتے ہیں۔ اس فضل کے زمانے میں جتنے یہودی یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں وہ شریعت سے چھوٹ جاتے ہیں اور وہ فضل میں آ جاتے ہیں۔ اور یہ بتائیے کیسے حاصل ہوا؟ اونچی آواز میں بولو، یسوع مسیح کے لہو کے وسیلے سے۔ ایمین۔ آئیے بائبل کے اندر کچھ اور یسوع مسیح کے لہو کی طاقت اور اس کی قدرت کا ذکر ہے، 3 جگہوں پر دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 پڑھیں گے رومیو 5:9 میں بن شازیہ کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ رومیو 5:9 دیکھو میرے ساتھ کیا لکھا ہے۔ رومیو 5:9 دیکھو میرے ساتھ۔ ہاں سب بولو آمین۔ بائبل مقدس اب 3 باتوں کے لیے یسوع مسیح کے لہو کی طاقت کو ظاہر کرتی ہے۔ نمبر 1 ہے کہ گناہ کے جرم سے بری کیے جاتے ہیں، ہم گناہ کے جرم سے بولیے بری کیے جاتے ہیں۔ اور تبھی یہ ورس لکھی ہے کہ پس جب ہم اس کے خون کے باعث لکھے راست باز ٹھہرے، ہماری راست بازی بولو کیسے جاری ہوتی ہے؟ یسوع مسیح کے لہو کے وسیلے سے، جو آج کے دن سن 2023 سال پہلے بائبل کہتی ہے کلوری یعنی گلگتہ کی پہاڑی پر پوری دنیا کے سامنے یسوع مسیح نے قربان ہو کر بہایا۔ آمین، بولو آمین۔ اور بائبل یہ کہتی ہے اب اس کے وسیلے سے ضرور ہی ہم غضب الہی سے بچیں گے۔ عزیزو بائبل کہتی ہے کہ اب ہم مجرم یا گنہگار لوگوں میں شمار نہیں کیے جاتے ہیں، بلکہ بائبل کہتی ہے کہ منجی یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہم راست باز لوگوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ راست بازی کا کام یاد رکھو پرانے عہد نامہ کے اندر تھا۔ آپ پڑھتے ہو نا بائبل کے اندر سبھی دیندار لوگ راست باز لوگ تھے،
اور بائبل کہتی کہ تم یسوع مسیح پر اس کے لہو پر ایمان لا کر راست باز مطلب اسی منڈلی کا ایک حصہ بن جاتے ہو. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ فقط یسوع مسیح کے بلڈ کی طاقت اور قدرت سے ہے. لکھا ہے کہ اسی خون کے باعث ہمیں خدا اب گنہگار یا مجرم یا قصوروار شمار نہیں کرتا، بلکہ کیا شمار کرتا ہے؟ اونچی آواز میں بولو، راست باز. بولو راست باز. ہمارا شمار راست باز لوگوں میں ہوتا ہے. کیسی زبردست پہچان ہے، بولیے آمین. مسیح خداوند نے ہمیں خدا باپ کے سامنے یاد رکھو مقبول ٹھہرانے کے لیے اتنی بڑی قیمت ادا کی ہے جس کا ثانی یا جس کا مل نہیں ملتا ہمیں. وہ بے نظیر ہے اپنی قربانی کے اندر، یاد رکھنا. اور میں یہ بتا رہا ہوں کہ ایسا یہ مقبول ترین طریقہ تھا کہ یسوع مسیح نے اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ میں ان کی ریکوری، ان کی بحالی کا بندوبست کروں گا. ہاللیلویا. عزیزوں، میں نے کہا اس کی قدرت ہمیں غضب الہی سے بچاتی. نمبر ایک، اس کے لہو کی قدرت بائبل کہتی ہے ہمیں راست باز ٹھہراتی ہے. نمبر دو، اس کے لہو کی قدرت بولو ہمیں غضب الہی سے بچاتی ہے. یہ یسوع مسیح کے لہو کی آپ پاور کی بات کر رہے ہو، اس کی قدرت کی بات کر رہے ہو. عزیزو، یسوع مسیح کے لہو کی طاقت نے، یاد رکھو، وہ کر دکھایا جو شریعت نہ کر پائی. یسوع مسیح کے لہو کی طاقت نے وہ کر دکھایا جو نبی نہ کر پائے. اور بائبل کہتی ہے اس کے لیے خدا نے جو طریقہ ٹھہرایا تھا اسے یسوع مسیح نے قبول کیا. اگرچہ اس نے کہا میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ پیالہ ٹل جائے تو بھی میری نہیں بلکہ اور میرا خیال ہے یہ پلان میرے اور آپ کے لیے ہوتا تو ہم روزے میں چلے جاتے کہ نہیں یہ ٹال لی جائے کدھرے. بائبل یہ کہتی ہے یسوع مسیح نے کہا میری نہیں بلکہ خدا باپ تیری مرضی پوری ہو. اور نبیوں کی نبوتوں کا پورا ہونا یقینی تھا. یسوع مسیح کا مرنا اتفاق تھا کہ بولو پلان تھا. میں کہہ رہا ہوں یسوع مسیح کا کروس پر چڑھایا جانا، آپ کلوری کے ایک ایک حصے کو آپ بائبل میں مطالعہ کر سکتے ہیں، کیونکہ سبھی نبوتوں نے اس وقت یسوع مسیح کا گھیراؤ کر لیا تھا اور سب نبوتیں وقتاً فوقتاً اس کے لیے پوری ہوتی جاتی تھی. اور یاد رکھنا ان نبوتوں کا گھیراؤ یسوع مسیح کی پیدائش سے ہی شروع ہو چکا تھا اور خدمت کے اندر بھی ایک ایک نبوت تو پوری ہوئی. معجزانہ طور پر میں کہتا ہوں ہر چیز کو خداوند نے پورا کیا. عزیزو، مسیح یسوع کے لہو کی طاقت سے یاد رکھو کیا کیا ہوا ہے. نمبر ایک، ہم گناہ کی طاقت سے آزاد ہو گئے. بولیے گناہ کی طاقت سے آزاد ہو گئے. اور میں یہ بتا رہا ہوں آپ وہ ہم پر قبضہ نہیں کر سکتی وہ چیزیں، نشے، برائی، بدکاری، ہر وہ لالچ، جھوٹ، جھگڑا رگڑا، تمام جادوگری، وہ کرسز جو چلے آتے ہیں، یاد رکھو وہ قبضہ نہیں جما سکتے. جسٹ آپ کو کمانڈ کرنا ہے، جسٹ آپ کو فائر سے، پاور سے ان چیزوں کو اپنے کیریئر سے، موجودہ لائف سے کمانڈ کر کے نکالنا ہے. کیونکہ جب تک آپ کمانڈ نہیں کرتے، غصہ نہیں دکھاتے، کتا یاد رکھو کھڑا نہیں چھوڑتا. عزیزو، میں نے اکثر کہا ہے کہ جس دروازے پر کتے کو روٹی ملے گی نا، کتا جائے گا نہیں جائے گا. اور جس گھر میں، جس جیون میں پاپ ہوگا، شیطان بھی کو کتے کے جیسا ہے، وہ نہیں جاتا. لیکن اگر آپ روٹی دینا بند کر دو، کتا جاتا ہے کہ نہیں جاتا؟ وہ جاتا ہے. سیم اسی طرح اگر بزنس میں شیطان ناچتے دکھ رہا ہے، پریوار کے اندر شیطان ناچتے دکھ رہا ہے، آپ کو کیریئر میں، آپ کو لائف میں، تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ آپ نے کوئی لنک مہیا کیا ہے، کوئی رابطہ اسے دیا ہے جہاں سے وہ آتا ہے اور وہ ناچتا ہے. اپنا احتساب کیجئے، ہر اس چیز سے اجتناب کیجئے جہاں سے شیطان داخل ہوتا ہے اور کمانڈ کرنا شروع کرو. آپ جس طرح کتے کو ڈراتے اور نکالتے ہو، سیم آپ ڈیول کے ساتھ کر سکتے ہو. اور میں آپ کو دعویٰ دینے کو تیار ہوں، اگر ہم نے روٹی دینا، پاپ کرنا بند کر دیا تو وہ ناچنا بھی بند کر دے گا. آمین. میں کہتا ہوں وہ آپ کو دکھے گا نہیں آپ کی لائف میں، لیکن آپ کو مجھے یہ کرنا ہی کرنا ہے. ہاللیلویا، بولو ہاللیلویا. نمبر 2 میں یہ پڑھتے ہیں یہ اس کے لہو کی طاقت ہے
کہ اس نے دشمنی کا مکمل خاتمہ کر دیا ہے۔ نمبر 3 میں یہ پڑھتے گئے ان سب کی جگہ خدا نے راست بازی کو ریلیز کیا ہے۔ دشمنی ختم، پاپ کی طاقت ختم، اب جاری کیا ہوا ہے؟ بولو راست بازی، بولو راست بازی۔ ہنی راست باز ہے، بولو آمین۔ بھائی ندیم راست باز ہیں، بولو آمین۔ بھائی وارث راست باز ہیں، بولو آمین۔ آپ میں سے بیٹھا ہر شخص جو مسیح کے مارے جانے، گاڑے جانے پر اور زندہ ہونے پر ایمان رکھتا ہے اور پاپ سے اجتناب کرتا ہے، بائبل کی یہ پروفیسی میں آپ پر ڈکلیئر کرتا ہوں، آپ دھرمی لوگوں میں شمار ہو، آپ راست باز لوگوں میں شمار ہو، بولو آمین، بولو آمین، ہاللویا۔ عزیزو بائبل یہ کہتی کہ نمبر 2 میں آئیے عبرانیہ 9:14 میں ہم یسوع مسیح کے لہو کی طاقت اور قدرت کو دیکھتے ہیں۔ عبرانیوں میں نے کہا 9:14 میں دیکھیے، عبرانیہ 9:14 میں لکھا ہے تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو ازلی روح کے وسیلے سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا، تمہارے دلوں کو بولیے مردہ کاموں سے، تمہارے دلوں کو بولیے مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا تاکہ زندہ خدا کی عبادت کریں، بولیے آمین۔ یاد رکھو یہاں دل کے لیے لفظ ضمیر آیا ہے، ضمیر کہ تمہارے ضمیر کو مردہ کاموں سے وہ کیوں نہ پاک کرے گا۔ عزیزو یاد رکھو پاک ضمیر۔ نمبر 2 اس کی قدرت کیسے آتی ہے؟ ہمارے ضمیر اور ہماری تبدیل شدہ زندگی ہمیں اس کے لہو کے وسیلے سے حاصل ہوتی ہے۔ ہمارا ضمیر پاک ہو جاتا ہے، ہمیں تبدیل شدہ زندگی جاری کی جاتی ہے۔ اور عبرانیوں 9:14 کہتی ہے لکھا ہے تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو ازلی روح کے وسیلے سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا، بولیے تمہارے مردہ، لکھا ہے تمہارے دلوں کو مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا، آمین۔ نمبر 1 میں کیا ہم نے سیکھا ہے؟ وہ جرم سے بری کرتا ہے، وہ جرم سے بولیے۔ نمبر 2 میں کیا پڑھا ہے؟ ہمارے دلوں کو مردہ کاموں سے، یہ جیزس کے بلڈ کی پاور ہے اور بائبل انہیں لکھواتی ہے، ہولی اسپرٹ ان چیزوں کو تحریر کرتا ہے تاکہ آنے والے چرچز ان چیزوں کو یاد رکھیں کہ جس لہو کو تم اپنے لیے مانگتے ہو، جس لہو کے گیت تم گاتے ہو، وہ اپنے اندر کیسی قدرت اور طاقت رکھتا ہے، بولو آمین، بولو آمین۔ اب مجھے یہ بتائیے 5 صلیبیں ہم 3 دیکھتے ہیں کلوری پر، 3 دیکھتے ہیں کہ نہیں دیکھتے؟ 2 میں ڈاکو تھے، تیسری کس کی تھی؟ ہم بعد میں 3 کو دیکھتے ہیں یسوع کو، لیکن ایک چیز دیکھو ان 2 میں سے ایک ڈاکو مس تھا۔ ایک ڈاکو وہ کون تھا بولیے؟ برابا تھی، وہ اسی کی تھی، وہ میں نے کہا اسی کی۔ 2 ڈاکو چڑھ گئے، ایک کی جگہ جیسس نے لے لی اور وہ قید خانہ میں گئے، برابا نام کا، وہ کلوری بھی اسی کی تھی۔ لیکن یہ سوچو، یاد رکھو اس کی سزا کا حکم جاری ہو چکا تھا کہ فلانے دن اسے دیگر ڈاکوؤں کے ساتھ اسے بھی صلیب چڑھا دیا جائے گا۔ آپ مجھے یہ بتائیے آج بھی قید خانوں کے اندر لوگ لکیریں ڈال کر دن گنتے ہیں، 20 دن گزر گئے بس 20 باقی ہے، ایسا ہے کہ نہیں بولیے؟ تو مجھے یہ بتائیے جب برابا کو آپ دیکھتے ہو، اس کو امیجن کرو کہ جب وقت قریب آ رہا تھا تو کیا مجھے بتائیے اسے اپنی موت نظر نہیں آ رہی تھی کہ ٹائم گزرتا جا رہا ہے، میری موت کا دن آ رہا ہے؟ ابھی تک اسے پتا نہیں ہے کہ اس کے لیے پلان بدل چکا ہے، لیکن یہ دیکھو کہ یہ تھی اسی کی صلیب، کیونکہ ایک ڈاکو مس ہے تو جو مس ہے وہ قید خانہ میں گئے۔ اور یہ یاد رکھو جس دن بلیدان کا ٹائم تھا، ایک سپاہی کہتے ہیں کوٹھڑی میں آ کر اس کے لیے میسج لے کر جاتا ہے، لیکن جیسے ہی کہتے ہیں اسٹڈی کہتی ہے اس نے ان قدموں کو سنا، اس کی بے چینی بڑھ گئی، اس کا خوف بڑھ گیا، ابھی یہ مجھے پکڑ کر لے جائیں گے اور مجھے بھی صلیب چڑھا دیں گے۔ لیکن اس ڈر کے عالم میں ان کو دینے کے اس کو دینے کے لیے ان کے پاس ایک گڈ نیوز ہے۔ گڈ نیوز کیا ہے؟ اے برابا جو صلیب تجھ کو دینی تھی نا ہم نے، وہ تیری خاطر جیسس نے اٹھا لی ہے، تیری خاطر۔ بولیے یہ گڈ نیوز میں آپ کو بھی دینا چاہتا ہوں،
ये गुड न्यूज मैं आपको भी देना चाहता हूं। मैंने कहा क्योंकि जो क्रूस आपको उठाना था, जो जिल्लत रुसवाई की मौत यशायाह के मुताबिक, नबियों के मुताबिक मुझे और आपको मरना था, बाइबल कहती है उन दो डाकुओं के बीच में एक तीसरा, वो मैं और आप थे, लेकिन वो यीशु मसीह ने ले ली हमारे लिए अपने ऊपर। बोलो आमीन, हालेलुया। इसलिए बाइबल ये कहती है कि मसीह के लहू की ये ताकत और ये कुदरत है। बाइबल कहती है वो तुम्हारे दिलों को, तुम्हारे जमीरों को वो मुर्दा कामों से हमेशा के लिए पाक कर देगा। एक चीज मुझे बताइए, जब कोई चीज मर जाती है स्मेल नहीं आती? आती कि नहीं आती? हम नाक बंद कर लेते हैं, दौड़ते हैं वहां से। मुझे ये बताइए, जब मुर्दा कामों की बात आती है तो ये काम हमारे साथ ही जुड़े गए, स्मेल नहीं आएगी? बोलो आएगी कि नहीं आएगी? हमको नहीं आएगी पर एंजल्स को जरूर आएगी। खुदा जिद्दे नाल तू मनु रखा है ते सिरगट ही नहीं छड़दा। क्या लिखा नहीं है बाइबल के अंदर कि इन छोटों के एंजल्स लिखा है खुदा बाप का मुंह देखते हैं। यीशु मसीह ने कहा इन सब छोटों के मतलब वो मैं और आप हैं, और बाइबल के मुताबिक हर शख्स को एंजल्स दिए गए हैं, उसके हेल्पर्स हैं वो। लेकिन ये सोचो कि वो फरिश्ते भी हमसे तंग हैं, हमारे कामों के करके उनको स्मेल आती है, इसलिए कि हमारे मुर्दा काम है। मरी चीज स्मेल देती है कि नहीं देती? हमारे फरिश्ते भी नाक पकड़ के बैठे हैं, इसलिए कि हमारे काम अभी तक मुर्दा हैं। अजीजों, बाइबल कहती है ये मसीह के लहू का आज इंतजाम मेरे और आपके लिए जारी होगा, और वो तुम्हें मुर्दा कामों से निकल के जिंदा में दाखिल कर सकते हो। आमीन, हाथ उठा लो, आमीन, हालेलुया। आप मुझे ये बताइए, कभी आपने सोचा है कि पुराने ऐदनामे की कुर्बानियों के खून का असर था? कभी ये उन कुर्बानियों का था तो वो ब्लड ही बहाते थे, और वो शरई तौर पर बहाया जाता था, लेकिन उसका असर क्या था? आप याद रखो, जानवर दो चीजों का मजमुआ है। कितनी चीजों का? इंसान कितनी चीजों का मजमुआ है? तीन का, बदन, जान और रूह। उसका असर कितना था जानवरों का? बाइबल ये कहती है हमारी फिजिकल कंडीशन पवित्र होती है, लेकिन हमारी स्पिरिचुअल कंडीशन अभी भी अधूरी है। हम अंदरूनी तौर पर, बातन में, स्पिरिट में अभी भी अधूरेपन में गए। और यीशु मसीह, बाइबल कहती है उसके लहू का असर ये था, उसकी ताकत और उसकी कुदरत ये थी, उसने हमारी तीनों लाइफ के हिस्सों को परफेक्ट कर दिया। बोलो आमीन। हम स्पिरिट में, हम सॉल में, हम बॉडी में, बाइबल कहती है परफेक्शन को देख सकते हैं। और ये कैसे होगा? यीशु मसीह पर ईमान लाने से, क्योंकि इंतजाम हो चुका है। अजीजों, शरई कुर्बानियों के खून का असर मैंने कहा सिर्फ जिस्मानी हद तक था, जिस्मानी पाकीज़गी तक था, लेकिन वो रूहानी तौर पर अभी भी नाकाफी थी। और तभी बाइबल कहती है यीशु मसीह के ब्लड का इंतजाम किया गया। अजीजों, क्या आप जानते हो कि किस बात के करके यीशु मसीह के लहू का असर रखता है? ऐसी वो कौन सी वजह थी कि यीशु मसीह के लहू की ताकत और कुदरत उनसे ज्यादा है? आप बाइबल में पढ़ लेना, लिखा है उसने अपने आप को खुदा बाप के सामने कुर्बान कर दिया। उसने अपनी मर्जी से, बोलो आमीन, उसने अपनी मर्जी से खुदा बाप के सामने अपने आप को कुर्बान कर दिया। और इन बातों की वजह से उसके लहू में यह ताकत है, हमारे माजी को वो धो सकता है, हमारे हाल को और हमारे फ्यूचर को वो सिक्योर कर सकता है, यीशु मसीह के नाम में। बोलो आमीन, ऊंची आवाज में बोलिए आमीन। अजीजों, मसीह खुदावन के खून की ताकत और उसकी कुदरत ऐसी है, बाइबल साफ कहती है वो मुर्दा कामों से निकाल देता है। वो काम जो बदबू पैदा करते गए, वो काम जो दूसरों के लिए उकताहट और बेचैनी और अपने लिए भी उकताहट और बेचैनी पैदा करते गए, खुदा के यीशु मसीह के लहू की कुदरत से हम इन चीजों से आजाद हो जाते हैं। नंबर 3 में पढ़ेंगे यीशु मसीह के लहू की ताकत को। आइए पहला पत्रस उसका पहला चैप्टर उसकी 18वीं और उसकी 19वीं 2 वर्सेस को पढ़ेंगे। पहला पत्रस उसका पहला बाब
اور اس کی 18ویں اور اس کی 19ویں 2 ورسز کو لکھا ہے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن، کیا لکھا ہے، جو باپ دادا سے چلا آتا تھا، اس سے تمہاری خلاصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی کے ذریعے سے نہ کی کوئی 19 آیت کہتی ہے، بلکہ ایک بے عیب، بولو آمین، بے داغ بولیے آمین، بیش قیمت بولیے آمین، لکھا ہے یعنی یسوع مسیح کے بیش قیمت خون سے۔ عزیزو، اپنی تبدیلی سے پہلے ہم اپنے سیم آباؤ اجداد کی جیسے تھے، ایسا ہے کہ نہیں؟ اپنی تبدیلی سے پہلے، کچھ پانے سے پہلے ہم اپنے آباؤ اجداد کے ہی جیسے تھے، درباروں پر جانے والے، ہر چیز کو کھانے اور پینے والے، فرق نہ کرنے والے، لیکن مسیح میں آ کر یاد رکھیے گا سب سے پہلا کام جو ہوا، بائبل کہتی تمہارا نکما چال چلن تم سے چھڑایا گیا، تمہارا نکما چال چلن تم سے چھڑایا گیا، لکھا ہے کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے۔ عزیزو یاد رکھو، تبدیلی کی بڑی وجہ یہ ہے کہ یسوع مسیح نے ہمیں چھڑایا ہے۔ تبدیلی کی بڑی وجہ کیا گاتے ہوتے کہ دسے کی سچائی رب دی انہاں نو جو، ہم ان کو سچائی نہیں بتاتے جنہوں نے ہمیں پیدا کیا ہے، بتاتے ہیں کہ نہیں بتاتے؟ کہ بائبل میں لکھا ہے ایسے مت کرنا، آپ کیوں ایسے کرتے ہو؟ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ عزیزو، بائبل یہ کہتی کہ میں نے کہا یہ زبردست بات ہے کہ ہماری بے فائدہ اور نالائق زندگی کو خداوند نے ایک بڑی قیمت پے کر کے اسے ہماری زندگی سے نکال دیا ہے۔ اگر بیکار اور بے فائدہ چیزیں آپ کے ساتھ جڑی رہیں گی تو بیکار کا بھار نہیں رہے گا ہماری اوپر، رہے گا کہ نہیں رہے گا؟ بولیے، فالتو کا، جن کا کوئی کام ہی نہیں ہے۔ عزیزو، ہمیں برڈن وہ اٹھانا ہے جس سے آنے والی زندگی ہماری بدل جائے۔ آپ ان چیزوں کا بوجھ لیجئے، لیکن فالتو کا، نالائق چیزوں کا، بے فائدہ چیزوں کا اور نکمی چیزوں کا، بائبل کہتی ہے یہ باپ دادا سے چلی آتی ہیں۔ میں نے کلیسیا کو اکثر یہ کہا ہے، وراثت میں ہمیں ٹیڑھی چیزیں ملتی ہیں، وراثت میں بولیے، کیونکہ کرسز وراثت سے آتے ہیں۔ یاد رکھنا، شراب اور لعنتیں اور شیطانی آلٹرز یہ سب وراثت سے آتے ہیں۔ وراثت ہمیں ٹیڑھی چیزیں دیتی ہے، ہم لڑکی انہیں سیدھا کرتے ہیں، بولیے آمین، کیونکہ ہم آنے والی اپنی نسل کے لیے ایک نئی نیو ڈالتے ہیں، ان چیزوں سے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کرتے ہیں اور ایک نیا گریس، ایک نئی فاؤنڈیشن ہم بنا دیتے ہیں تاکہ آنے والی ہماری نسلیں اسی پر تعمیر ہوتی جائیں۔ بولو آمین، بولو آمین۔ اس لیے بائبل کہتی ہے کہ جو قیمت خدا نے ہماری خلاصی کے لیے پے کی ہے، اس کی تعریف بائبل 3 باتوں میں کرتی ہے۔ کتنی باتوں میں؟ اب خلاصی کے لیے جس چیز کی پیمنٹ کی گئی ہے نا، وہ اپنی ذات میں بائبل کہتی ہے بے عیب ہے، اپنی ذات میں بولیے بے عیب ہے۔ وہ اپنی پہچان میں بائبل کہتی ہے بے داغ ہے، بولیے بے داغ ہے۔ اور اپنی ویلیو میں، اپنی قدر و قیمت میں بائبل کہتی کہ وہ بیش قیمت ہے، بولو آمین۔ میں بتا رہا ہوں وہ بلڈ جو آپ کے لیے میرے لیے بہایا گیا، ایک تو وہ بے داغ ہے، ایک وہ بے عیب ہے، اور تیسرا وہ بیش قیمت ہے، کیونکہ وہ یسوع مسیح کا لہو ہے۔ ہاللیلویہ، وہ یسوع مسیح کا لہو ہے۔ کہتے ہیں گلگتہ کی پہاڑی کے اندر سے جو عہد کا صندوق نکلا ہے، اس کے اوپر جو بلڈ گرا ہوا ہے، ماہرین نے اسے اٹھایا ہے، لیبارٹری میں لے کے گئے، وہ بلڈ آج بھی زندہ ہے، اس کے اندر جو چیزیں بلڈ میں پائی جاتی ہیں وہ آج بھی زندہ ہیں، اور انہوں نے کہا یہ وہی بلڈ ہے جو جیسس کرائسٹ کا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اس عہد کے صندوق کے پاس 2 کروبی کھڑے دیکھے گئے، اور جنہوں نے تحقیق کی، ڈھونڈا عہد کے صندوق کو، وہ وہاں مدہوش ہو گئے کروبیوں کو دیکھ کر، کیونکہ کروبیوں کا کام تھا عہد کے صندوق کی رکھوالی کرنا۔ بولو آمین، ہاللیلویہ۔ اس لیے بائبل کہتی ہے بے عیب سے مطلب ہے کہ وہ باطنی طور پر کامل ہے۔ جب بائبل یسوع مسیح کے لہو کے بے عیب ہونے کی بات کرتی ہے تو وہ مطلب باطنی طور پر کامل ہے۔ جب بے عیب
जब बेदाग होने की बात करती है तो बाइबल कहती है वो जाहिरी तौर पर भी कामिल है। आमीन। कोई उंगली यीशु मसीह पर उठी, बोलिए। कोई उंगली उठी गुनाह के लिए कि तूने ये किया, तूने वो किया? बाइबल कहती है कि कोई उंगली ना उठी, क्योंकि वो बातन में और वो जाहिरी तौर पर मुकम्मल तौर पर कामिल था। बोलो आमीन, बोलो आमीन। अजीजों, कहते हैं हमारा जितना बड़ा गुनाह था उसके लिए उतनी ही बड़ी कुर्बानी दी गई। आप सोचो, एक आदमी का गुनाह इतना डेंजरस है तो कुल दुनिया का गुनाह कितना ज्यादा खतरनाक, और आने वाली नस्लों का भी, क्योंकि ये इंतजाम आगे भी जो आने वाली नस्लें ने उनके लिए ठहरा दिया गया, इससे मुस्तफीद हो सकते कि अब किसी यीशु को सलीब नहीं चढ़ना है। आमीन। तो ये सोचो, मैंने कहा जितना बड़ा गुनाह था उसे कई गुना बड़ी कुर्बानी को खुदा ने ठहराया और उसका मूल्य पे किया गया ताकि हम उसकी कुर्बानी के सबब से सेम न रखें। बोलो आमीन। अजीजों, अपनी मखलसी पर गौर करने से हमें पाक होने और खुदा के खौफ में रहने के लिए जबरदस्त तहरीक हासिल होती है। यह तहरीक आपको याद रखना अपनी मखलसी पर गौर करने से हासिल होती है। अगर आप याद रखना, सल्वेशन पाकर भी ऐसे मौकों पर जहां शराब या फ्लर्ट करना या पाप का या आजमाइश का मौका रहता है, अब वहां पर हम में से कोई भी वहां पर रहकर भी, मैं बता रहा हूं कि हम अपनी मखलसी को भूल जाते हैं तो हम उन्हीं लोगों का हिस्सा बन जाएंगे। लेकिन अगर हम उस मौके पर ये याद रखें कि मैं बुलाया नहीं गया, मैं चुना गया हूं, मुकर्रर किया गया, और मैंने कहा आपको आपकी मखलसी जब याद रहती है तभी याद रखना हमें तहरीक हासिल होती है। किन चीजों के लिए? खुदा के खौफ में कायम रहने के लिए, और मैंने कहा मजीद होलीनेस में बढ़ने के लिए। बोलो आमीन, बोलो आमीन। सो अजीजों, आज के मैसेज को खुले मन से रिसीव करो, क्योंकि मेरी और आपकी खलासी बाइबल कहती है फानी चीजों से नहीं है। फानी चीजें क्या कहें? सोना सोचो कितना कीमती हो चुका है इस वक्त, चांदी कितनी कीमती है, बाइबल उन्हें फानी कहती है। ऐसा है कि नहीं? बोलिए, वो चीजें फानी है। अजीजों, याद रखो, कहते हैं ना सिर्फ खुली बदी और शरारत, बल्कि हमारा चाल चलन और बतालत और नकामापन भी याद रखो खतरनाक, वो याद रखना खतरनाक वो कुदरत और वो ताकत रखता है ताकि हमें हर सेक्शन में डिस्ट्रॉय करे। लेकिन अगर हम अपनी बद चलनी से, नकम्मेपन से, और मैंने कहा खुली बदी से बाज रहेंगे तो हकीकत में यीशु मसीह के नाम में ये चीजें हमारा बाल भी बांका नहीं कर पाएंगी। बोलिए आमीन, बोलिए आमीन। आइए अपने पांव पर खड़े होंगे। हालेलुया। हमने यीशु मसीह के लहू की ताकत और कुदरत को देखा है। हमने यीशु मसीह के लहू की ताकत और बोलिए कुदरत को देखा है। वो आज भी काम करता है, वो आज भी छुड़ाने की कुदरत और ताकत रखता है। बस हमें उसके लहू पर ईमान रखना है कि वो आज भी जिंदा है। हम गीत में क्या गाते हैं? जिंदा लहू, जिंदा लहू। आमीन, बोलो आमीन। आइए अपने हाथ उठाइए, धन्यवाद उस खुदा का। हालेलुया।